हिंद पब्लिक न्यूज देश और दुनिया की सही सटीक और अहम खबरों के लिए देखते रहिए हिंद पब्लिक न्यूज। हम दिखाते हैं हमेशा सच। सैयद दिलदार अली गुफरामाब की इल्मी और ख़ुसूसन दीन हक़ के लिए जो उनकी काविशें थीं, उनकी क़ुरबानियाँ थीं और उनकी खिदमात थीं, इसी सिलसिले में लखनऊ में एक सेमिनार बाउनवान याद हज़रत गुफरामाब का इनेकाद किया गया, जिसमें ममदूमीन ने उनकी लखनऊ के हवाले से आज़ादारी के फ़रोग़ में उनकी खिदमात पर सैर हासिल गुफ्तगू की। लखनऊ में सैयद दिलदार अली नकवी की दीनी खिदमात पर एक सेमिनार बाउनवान याद हज़रत गुफरान माब का इनेकाद किया गया, जिसमें शुरका ने मुजद्दिद शरीयत आयतुल्लाहिल उज़्मा सैयद दिलदार अली नकवी गुफरान माब के ज़रिए हिंदुस्तान में शरीयत इलाही और तालीमात मोहम्मद व आले मोहम्मद की तरवीज के अलावा शियत के फ़रोग़ और आज़ादारी इमाम मज़लूम को राइज करने के लिए उनकी खिदमात और कुर्बानियों पर सैर हासिल रोशनी डाली। इस मौके पर मंदुबीन ने सैयद दिलदार अली नकवी के ज़रिए हिंदुस्तान में बाकायदा तौर पर नमाज जुमा के क़याम का भी जिक्र करते हुए हिंदुस्तान में आलिम तशय्युअ के दूसरे हौज़े इल्मिया के क़याम के लिए उनकी गिरा कदर खिदमात पर अपने ज़र्री ख़यालात का भी इजहार किया। जनाब गुफरामाब ऐसी शख्सियत है इसके हिंदुस्तान पर उनके बर्र सग़ीर हिंदू पाक बहुत बड़े असरात हैं। वो अवलीन मुज्तहिद जामी शराइत इस हिंदुस्तान और पाकिस्तान, उस बार पाकिस्तान का तस्वुर ही नहीं था, तो पूरा हिंदुस्तान ही था। तो इसीलिए हम बर्र सग़ीर हिंदू पाक कहते हैं उसको, ताकि पाकिस्तान भी शामिल हो जाए। कोई मुज्तहिद नहीं था यहाँ पर उनके ज़माने में, बल्कि ज़्यादातर अखबारी हजरात थे, वो भी तग़य्युब में रहते थे। कोई कह नहीं सकता था कि हम शिया हैं। और यहाँ तक कि नमाज जमात शियों की अलग नहीं हो पाती थी, क्योंकि शिया अपने को छुपाते थे, तक़य्युब में रखते थे। नमाज जुमा तो खैर बहुत दूर की बात है, नमाज जमात जो 5 वक्ता नमाज़ें वो भी नहीं होती थी। यहाँ तक कि शियों की कोई मस्जिद अवध में नहीं थी, कोई शियों की मस्जिद नहीं। पहली मरतबा ये आप तशरीफ़ लाए वहाँ से, अपने वतन नसीराबाद से, वहाँ से। और वो भी जहाँ तक कि बुज़ुर्गों ने सुना कि गैबी आवाज़ थी कि एक दरख्त के पास वो तशरीफ़ फरमा थे, सिन उनका 15-16 बरस का था। उस वक्त गैबी आवाज़ आई थी कि दिलदार अली जाओ और जाकर इल्म दीन हासिल करो तुम। तो उसी गैबी आवाज़ की बुनियाद के ऊपर, और कोई बड़ी बात नहीं कि जब जनाब मूसा के लिए तरफ से आवाज़ आ सकती है अल्लाह की, तो रसूल का इरशाद है कि हमारे उलमा जो हैं वो अंबिया के वारिस हैं। तो एक नबी के लिए जब हो सकता है, तो एक नबी के वारिस के लिए भी ये जुमला से दरख्त से अल्लाह कलाम कर सकता है। तो एक गैबी आवाज़ आई कि आप जाइए, जाकर इल्म हासिल कीजिए। फिर वो लखनऊ आए, फिर और दीगर मकामात पर गए। फिर उसके बाद आया कि लखनऊ के उलमा कि जब वो उनका जो अभी तक तशरीही इल्म की थी वो पूरी नहीं हुई थी, तो इराक़ गए वो। आप तसव्वुर कीजिए, उस ज़माने का तसव्वुर कीजिए कि ना ट्रेन, ना हवाई जहाज़, ना बड़े बड़े पानी के जहाज़ भी छोटे छोटे होते थे। तो पैदल सफ़र किया उन्होंने। उसके बाद फिर पानी से सफ़र किया, तो बहुत दिक्कतों से वो बसरे पहुँचे, और वहाँ से फिर उन्होंने पैदल सफ़र वहाँ तक का किया, नजफ़ इराक़ का वहाँ के। और उसके बाद वहाँ के बहुत बड़े बड़े उलमा, उस ज़माने के जो जय्यद उलमा थे, उससे उन्होंने इस्तिफ़ादा किया। अल्लामा बहरुल उलूम से उन्होंने इस्तिफ़ादा किया। और इसी तरह बाक़र बेबहानी, अल्लामा बाक़र बेबहानी, बहुत बड़े आलिम, आज भी उनका नाम है, उसका और डंका बज रहा है आज भी उनके इल्म का। उससे इस्तिफ़ादा किया। उसके बाद फिर वहीं से ईरान गए वहाँ, और ईरान के उलमा से इस्तिफ़ादा किया। उसके बाद फिर आके उन्हें दर्जा इज्तिहाद और फ़ैज़ होकर यहाँ पर लखनऊ में जो हौज़े इल्मिया क़ायम किया उन्होंने। और ये नजफ़ के बाद दूसरा हौज़े इल्मिया था दुनिया शियत में। और यहाँ के हौज़े इल्मिया के बाद फिर क़ुम का बाद में खुला, यानी तीसरे नंबर पर क़ुम का है, दूसरे नंबर पर हौज़े इल्मिया लखनऊ है। और उसके बाद यहीं से मुज्तहिदीन जो थे वो निकलते रहे, और उनकी जो औलादें थी वो भी बहुत बड़े मुज्तहिदीन थे। और सिर्फ यही नहीं कि उन्होंने इल्मी जो खिदमतें की हैं, अदादारी में भी आज जो पूरा आपकी अदादारी आज इस शक्ल में नज़र आती है, ये पूरी जनाब गुफरामाब की दी हुई है। पूरी अदादारी आप जी, ये अलम की जो शक्ल नज़र आ रही है ये भी उन्हीं की दी हुई है। या जो ज़ना निकलता है वो भी उन्हीं के ज़रिए से इंट्रोड्यूस किया गया। ये ताबूत निकलते हैं ये उनके ज़रिए से, वरना पहले शिया वही अहले सुन्नत के साथ शामिल होकर अदादारी करते थे। और जो उनका अंदाज़ था अदादारी का, जो आज भी आप देखते होंगे, आप जाइए तो वही अंदाज़ शियों से काफ़ी मुख्तलिफ अंदाज़ उनका होता है। तो वही अंदाज़
شیعوں کا بھی تھا. آج جو موجودہ عزاداری ہندوستان اور پاکستان میں یا اردو دار طبقے میں جہاں جہاں ہے وہ نظر آتی ہے، وہ انہی کا دین ہے، انہی کی دین ہے جناب غفران مآب علیہ الرحمہ کی. تو ان کے احسانات ہیں شیعہ قوم کے اوپر، ان کو بھولنا نہیں چاہیے. ہر جزاء الاحسان الا الاحسان، تو کم از کم یہی ہو سکتا ہے کہ ان کی یاد بنائی جائے اور اپنے بچوں اور جوانوں کو بتایا جائے کہ ان کی خدمتیں کیا تھیں. تو لہٰذا یہ ایسے پروگرام ہونا بہت ضروری ہے تاکہ بزرگوں کے جو خدمات ہیں وہ ہمارے ذہن میں رہیں اور اس سے ہمیں تشویق ملے اسے، اور اس سے ہمیں جو ہے ملے انسپریشن ملے اسے کہ ہم بھی دین کی خدمت کریں اور ہمیں عزاداری کی خدمت کریں. یہی مقصد ہے اس کا انشاءاللہ. بسیار خوشوقتیم که در این روز مبعث پیامبر عظیم الشأن اسلام صلی الله علیه و آله و سلم شاهد افتتاح این مرکز علمی هستیم که به منظور مطالعات و پژوهش درباره خاندان غفران مآب یوم بعثت کے مقدس موقع پر میں تمام امت مسلمہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں اس علمی مرکز میں کھڑا ہوں جس کی ایک اپنی تاریخ ہے. غفران مآب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، وہ اپنے آپ میں ایک تاریخ ہے. ہمارا یہ ماننا ہے کہ نئی نسل کو، جو ہماری نئی پود ہے، انہیں ان علمی مراکز سے فائدہ اٹھانا چاہیے اور انہیں چاہیے کہ اس کا مطالعہ کریں. لکھنؤ ایک ایسا شہر ہے جس کی ایک اپنی تاریخ ہے، چاہے وہ قوم ہو یا نجف اشرف. آثار علماء جو ہندوستان سے تعلق رکھتے ہیں، زیادہ تر ان کا تعلق لکھنؤ کے دینی مراکز سے ہے، اور ان کے آثار اب بھی قم اور نجف میں موجود ہے. میرا یہ ماننا ہے کہ لکھنؤ کو ایک انفرادی، ایک غیر معمولی حیثیت حاصل ہے علمی حوالے سے، کیونکہ اس کا ایک ماضی ہے جو سنہری حروف میں درج ہے. میری یہ تمنا ہے کہ یہ جو علمی مراکز ہیں یہ پھولیں پھلیں، اور ایک جیسے جو علماء بزرگ تھے، جو کاوشیں یا جو کام انہوں نے کیے ہیں، ان سے آج لوگ مستفید ہو رہے ہیں. ہم ان علمی مراکز کو اتنا مضبوط بنائیں تاکہ نئی نسل اس کا فائدہ اٹھا سکے. افتخار بزرگی برای این لکھنؤ، این شهر تاریخی و فرهنگی هست. سب سے پہلے تو حضرت غفران مآب کی شخصیت بہت بلند ہے، اور انہوں نے ہندوستان میں اور بر صغیر میں تشیع کو رواج دیا ہے. شیعوں کو بحیثیت قوم کے ایک شناخت دی ہے. جس زمانے میں شیعوں کے تمام امور جو شیعہ تھے وہ سنی طریقے پر کر رہے تھے، نماز جماعت کا کوئی تصور نہیں تھا، جمعہ نہیں ہو رہا تھا، نماز میت، عقد، نکاح، یہ ساری چیزیں جو ہو رہی تھیں سنی طریقے پہ ہو رہی تھیں. حضرت غفران مآب نے آ کر امامیہ فقہ کو رواج دیا، امامیہ طریقے کو رواج دیا. ایسا نہیں ہے کہ ان سے پہلے قاضی نور اللہ شوستری علیہ الرحمہ، شہید ثالث، میر فتح اللہ شیرازی، ملا احمد ٹھٹوی، ان شیعہ علماء کی ایک تاریخ ہے، لیکن بحیثیت قوم کے جو شیعت کو پہچان دی حضرت غفران مآب نے دی ہے. پھر انہوں نے جو کتابیں لکھی ہیں ان کتابوں کی رونمائی یہاں پہ ہونے والی ہے، ان کی تاریخ کی رونمائی ہم لوگ کرنے جا رہے ہیں. مسلسل ان کے اوپر، ان کے عہد کے اوپر کام ہو رہا ہے. ان کے فرزند سلطان العلماء سید محمد رضوان مآب جو عہد امجد علی شاہ میں یعنی بادشاہ سے اوپر کا درجہ رکھتے تھے، اور بادشاہ نے ان کی خدمت میں حاضر ہو کے کہا تھا کہ اب آپ حکومت چلائیے، اس لیے کہ حکومت چلانا نائب امام کا حق ہے. تو ایسے علماء کو نظر انداز کیا گیا ہے، ان کے کارناموں کو یہاں پہ زندہ کیا جا رہا ہے. اور حضرت غفران مآب کے اوپر کتابوں کی رسم اجرا ہوگی، ان کے خانوادے کے جو دوسرے علماء ہیں، اور پھر ان کا مکتب، اس میں خاندان ابقات علیہ الرحمہ، خاندان نجم الملت علیہ الرحمہ، خاندان بحر العلوم علیہ الرحمہ، یہ لکھنؤ کے تمام جو معتبر علمی خانوادے ہیں. تو ہماری نظر سب پہ ہے، کوئی تفریق نہیں ہے. سرور حسین، ہند پبلک نیوز، لکھنؤ. ہند پبلک نیوز دیش اور دنیا کی صحیح، سٹیک اور اہم خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہند پبلک نیوز.